चलते हैं और आपको एक नई चीज दिखाते हैं। हमने आपको बताया था मौलाना तारिक जमील साहब का। मौलाना तारिक जमील साहब की जो शॉप है वो तो आपने देखी ही है। अब हम आपको अंदर से दिखाते हैं उनकी शॉप। हम शर्मिंदा नहीं है, इंसानों को कपड़ों पे नहीं तोला जाता। आज का मेरा देश का मालदार इतना फकीर हो गया है, इतना छोटा हो गया है कि वो अपना तारुफ करवाने के लिए 50 लाख की घड़ी लेता है, 6 लाख का जूता लेता है। आज की बेगम इतनी छोटी हो गई है कि अपने कद को बड़ा करने के लिए वो 10 लाख का हैंड बैग लेती है कि देखो मेरा बैग 10 लाख का है। अरे मेरी बहन, तू 10 टके की भी नहीं रही अगर तूने बैग से अपने आप को बड़ा बनाया। ओ मेरे दोस्त, तू 2 टके का नहीं है अगर तू 10 लाख के जूते और 50 लाख की घड़ी से अगर तू बड़ा बनना चाहता है। अरे इस धोखे से निकलो। ब्रांडेड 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 कहां जा रहे हो? जब तुम अपनी जात में बेकीमत हो तो रब्बे जुल जलाल की कसम, तुम्हारी घड़ियां, तुम्हारे बैग, तुम्हारी गाड़ियां, तुम्हारे बंगले तुम्हारी इज्जत को बढ़ा नहीं सकते। अब्बा जान, आज हम खुशी से बुलंद हैं कि हमारे बाप ने बदयांती नहीं की। घर में तशरीफ लाए, कहने के फातिमा कुछ पैसे हैं, मेरा अंगूर खाने को जी चाह। बस फातिमा रोने लगी। फरमाया अमीरुल मोमिनीन, खजाना तो भरा पड़ा है, 1 दिरहम का भी तेरा हक नहीं है कि तू 1 दिरहम लेके अंगूर खरीद ले। तो थोड़ा पुठे, फातिमा मैं जहन्नम नहीं बर्दाश्त। ओ मेरे भाइयों, जो दिन रात सूद में फंस चुके हो, जो दिन रात जुए शराब में फंस चुके हो, कैसे अल्लाह के सामने सुरखरू होकर खड़े होगे? जी, ये जो आवाज थी और ये जो भाषण आपको सुनाई दे रहा था सादगी का, ब्रांडेड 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 करके, ये आवाज और ये भाषण था मौलाना तारिक जमील का। और जो वीडियो आपने देखी, जो क्लिप आपने देखा, ये उनकी आउटलेट की ही वीडियो थी जो उन्होंने अभी रिसेंटली लॉन्च किया है, तारिक जमील ब्रांड। और आप देख सकते हैं कि कितनी सादगी के साथ उन्होंने लॉन्च किया है, कितनी सादगी के साथ ये कपड़े वो जो है वो सेल करेंगे, और कितनी सादगी से उन्होंने ये ब्रांड जो है वो आपके सामने रख दिया। और अब जो पहले ही अरबपति हैं मौलाना साहब, इसलिए कि आपको तो मालूम है कि रिलीजन से ज्यादा तो कोई चीज बिकती नहीं है पाकिस्तान में। और रिलीजन सेल करना बहुत आसान काम है। किसी को भी आप इमोशनल कर दीजिए रिलीजन की बातें करके और जिहादी बना दीजिए और उसको भेजिए कहीं गजवा हिंद करने, और कभी कुछ करने, कभी कहीं जिहाद के ऊपर भेज दीजिए, और खुद आप आराम से टेक लगा के बैठिए और इस तरह के ब्रांड लॉन्च कीजिए। इसलिए कि जो उनके चाहने वाले हैं, जो उनको फॉलो करते हैं, जो उनकी इन्हीं भाषण से बेवकूफ बनते हैं मौलाना साहब की, वो पैसों का ढेर अपने आप लगा देंगे। वो सब घर से अपनी बीवियों के, अपने बच्चों के, सबके जेवर उठा के ले आएंगे, पैसे उठा के ले आएंगे, अपनी जायदादें तक लोग लुटा देते हैं। बड़े बड़े जिसे कहते हैं ना इंडस्ट्रियलिस्ट, और उन लोगों को हमने इन मौलवियों के आगे जो है वो बेवकूफ होते बल्कि गधे का बच्चा बनते देखा है। तो बिल्कुल मौलाना साहब, ये जो आपने लॉन्च किया है ना, ये कोई मजाक बात नहीं है। ये करोड़ों रुपए जो सिर्फ आपने अपने सिर्फ ब्रांड को लॉन्च करने के लिए लगाए हैं ना, क्या आप बता सकते हैं ये पैसे कहाँ से आए? ये वो पैसा है जो आपने जिहाद के नाम पे जमा किया है, ये वो पैसा है जो आपने काफिरों को मार देने के नाम पे जमा किया है लोगों से, ये वो पैसा है जो आपने कश्मीर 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 करके जमा किया है। और उससे अब आप ये बड़े बड़े स्टोर खोल रहे हैं, बड़े बड़े ब्रांड्स बना रहे हैं, और अब उससे आप छापेंगे नोट ठकाठक। और आप बाकी जो दूसरे आम लोग हैं, सीधे साधे लोग हैं, बेवकूफ किस्म के लोग हैं, और जिनके पास थोड़ा बहुत हलाल की या हराम की किसी भी तरह की कमाई है, उनको आप लगाएंगे मजहब का चूरन, और उनको आप लगाएंगे मजहब का चूना लगा के, और फिर चूरन बेचने पे लग जाएंगे कि जी रिलीजन ने ये कहा है, ये कहा है। आए मेरी बहन, तुम तो 2 टके की नहीं रही ऐसी बातें करके, ये अभी मुझे भी कोई कह देगा उठकर। लेकिन
ان کے یہ والے ٹکوں سے تو 2 ٹکے کا ہو جانا زیادہ بہتر ہے. ان لوگوں کو تو جو ہر وقت مذہب کا چورن بیچتے رہتے ہیں, ہر وقت مذہب کے نام پہ لوگوں کو بے وقوف بناتے رہتے ہیں, ان کو تو نہ کوئی خدا کا خوف ہے نہ اوپر والے کا خوف ہے, چاہے کسی بھی خدا کو مانتے ہو, کسی کا خوف نہیں ہے ان کو. اور جو ان کے فالوورز ہیں وہ ان سے بھی بڑے, سمجھ جائیں کیا ہے, سمجھ گئے نا, میں وہ ورڈ بولنا نہیں چاہ رہی, تو وہ ان سے بھی بڑے, کیونکہ وہ ان کو فالو کرتے ہیں, وہ ان کی بات کو سنتے ہیں, وہ ان کی بات کو مانتے ہیں. اب وہ سب اپنے گھر کے جو جتنے بھی ہیں ممبرز ان کو کہیں گے کہ جی آپ نے اگر کہیں سے آپ نے حق ادا کرنا ہے اگر اسلام کا, تو صرف مولانا صاحب کی شاپ سے ہی آپ نے سامان خریدنا اور کہیں سے نہیں. ابھی میں دیکھ رہی تھی, سن رہی تھی بلکہ, انفیکٹ دیکھا نہیں میں نے, لیکن مجھے کئی لوگوں نے کہا کہ بے تحاشا رش ہے ان کی آؤٹ لیٹس پہ, چاہے وہ کراچی میں ہو, چاہے اسلام آباد ہو, چاہے لاہور ہو. تو ظاہر ہے اگر ان کی آؤٹ لیٹس پہ رش نہیں ہوگا تو آپ کو کیا کسی بک اسٹال پہ رش نظر آئے گا پاکستان میں؟ آپ کیا سمجھتے ہیں پاکستان میں بک اسٹالز خالی پڑے ہیں, صبح سے لے کے رات تک وہاں پہ کوئی ایک آدھ بندہ کوئی چلا جاتا ہے, بیوقوف سا کوئی آدمی چلا جائے گا کوئی کتابیں دیکھنے کے لیے, ادر وائز بک اسٹالز آپ کو خالی نظر آئیں گے, لائبریریز آپ کو خالی نظر آئیں گی. ایون اولڈ بکس, ایک زمانے میں بڑا فیشن تھا اولڈ بکس کا, ہم نے خود اولڈ بکس سے کتابیں لے کر پڑھی ہیں اور یہاں تک پہنچے ہیں جہاں کہیں بھی ہم تھوڑا بہت پہنچ پائے, کیونکہ ہمارے پاس اتنا پیسہ تھا نہیں کہ ہم دھڑا دھڑ مہنگی کتابیں خریدتے. تو ہم جی اولڈ بکس میں ہمارے فادر لے جاتے تھے اور کہتے تھے بیٹا یہاں سے تمہیں جتنی بکس لینی ہے لے لو. تو ہم تو جی اولڈ بکس سے پرانی کتابیں خرید کے پڑھ کے یہاں تک پہنچے. لیکن جن لوگوں کے پاس پیسہ ہوتا ہے وہ کتابوں کی دکان میں آپ کو نظر ہی نہیں آئیں گے, وہ آپ کو نظر آئیں گے مولانا صاحب کے وہ بنتے ہوئے, سمجھ گئے نا کیا بنتے ہوئے. تو میں بولنا نہیں چاہ رہی لیکن سمجھ جائیں. تو وہ مولانا صاحب کیا اس طرح کے آؤٹ لیٹس میں نظر آئیں گے اور اسی طرح کی ڈریسنگ خریدتے ہوئے. مولانا صاحب نے ویسے ٹوپیاں بھی, مولانا صاحب جو ہے نا آج کل میں نے دیکھا ان کی ویب سائٹ پہ ٹوپیاں بھی, یعنی وہ لوگوں کو ٹوپیاں بھی پہنا رہے ہیں ہمارے جو کہا جاتا ہے نا. تو وہ ہمارے ایک بڑے اچھے دوست ہیں جن کا یہاں پہ ایک جیسے کہنا چاہیے فیکٹری ہے جہاں پہ وہ, کیونکہ وہ نان مسلم ہے تو ان کو پوری طرح سے پرمیشن ہے کہ وہ جو ہے شراب بھی بنا سکتے ہیں اور وہ الکوہل بنتی ہے ان کے یہاں. اور لوگ جہاں پہ دیوانوں کی طرح ان کے پیچھے بھاگ رہے ہوتے ہیں کہ سر ہمیں دے دیں, سر وڈکا دے دیں, سر یہ دے دیں, سر وسکی دے دیں, پتہ نہیں کون سی برانڈ ہوتی ہے, تو وہ مانگ رہے ہوتے ہیں ان سے. تو ان سے ایک دفعہ میری بات ہوئی تو وہ کہنے لگے, میں نے کہا آپ کبھی انڈیا گئے ہیں, کبھی انڈیا دیکھا ہے؟ تو وہ کہنے لگے ہاں میں انڈیا جاتا ہوں کیونکہ میری فیکٹری میں جو بوٹلز بنتی ہیں ان کے ڈھکن میں انڈیا سے بنواتا ہوں. تو مجھے بڑی حیرت ہوئی, میں نے ان سے کہا کہ آپ انڈیا کیوں جاتے ہیں ڈھکن بنوانے کے لیے؟ پاکستان میں بہت ڈھکن ملیں گے آپ کو, پوری اسمبلی ڈھکنوں سے بھری ہوئی ہے. تو پتہ نہیں ان کو سمجھ آئی یا نہیں آئی میری بات. اینی وے خیر ہم چلتے ہیں, آپ سے اجازت چاہتے ہیں اور آپ سے ملاقات ہوگی نیکسٹ ویڈیو میں. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا, کل پھر آؤں گی.